वेलकम बैक। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं राना सनाउल्लाह साहब और गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। राना साहब, चूंकि आज पीपल्स पार्टी ने ही 4 रुकनी कमेटी भी बना दी है बजट के मामले पर मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत के साथ, और बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि पीपल्स पार्टी अब महंगाई वाले इशू पर भी आपका साथ नहीं देगी। नहीं, महंगाई वाले इशू पे हम कौन सी महंगाई कर रहे हैं जो हमारा उन्होंने साथ देना है। ये महंगाई जो है ये तो जिस वजह से है वो आपके सामने है, और उस वजह को रिज़ॉल्व करने के लिए, उसे दूर करने के लिए जितनी कोशिश पाकिस्तान कर रहा है, पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत कर रही है, और वो पूरी दुनिया तस्लीम करती है। तो हम तो वो जंग जिसकी वजह से ये ख़त्ता जो है ये महंगाई की लपेट में आ गया है, और एनर्जी जो है वो कई गुना ज़्यादा उसकी कीमतें हो गई हैं, और उसका फिर इफ़ेक्ट जो है वो बाकी हर चीज़ पे आया है। तो उसके लिए पाकिस्तान ने तो दिन रात एक किया हुआ है कि ये जंग ख़त्म हो, और जैसे ही ये ख़त्म होती है एनर्जी की जो प्राइसेस हैं वो बिल्कुल ट्रिकल डाउन करेंगी, वो जहाँ से शुरू हुई हैं वहीं पे जा पहुँचेंगी। तो उससे फिर बाकी भी हर चीज़ जो है वो कम होगी, पेट्रोलियम की कीमतों में भी जो है वो कमी होगी, और लेवी भी कम कर दी जाएगी। राना साहब, जो कोशिशें हैं वो जारी हैं जी। जो लेवी बढ़ाई गई है मुसलसल, वो भी कम कर दी जाएगी हुकूमत की जानिब से। जी, लेवी जो है वो मुसलसल नहीं बढ़ाई गई, उसका जो फैसला पिछले बजट में हुआ था और उसी के मुताबिक जो है वो उसमें इजाफा किया गया है। बल्कि अब ये जब कीमतें बढ़ी हैं तो उसमें थोड़ी कमी ज़रूर लाई गई है, और वो जो अमाउंट बजटेड है, जब बजट जो है वो पास होता है वो पूरे मुल्क का जो है वो एक फाइनेंशियल जो है वो ब्लूप्रिंट होता है, उसी के ऊपर सब ने अमल करना होता है। वो एक तरीक़ाकार होता है जिसके ऊपर चल के जो है वो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ ने जो है वो मुकम्मल होना होता है। तो उसमें जो लेवी, जो कस्टम ड्यूटीज़, जो टैक्स, जो रेवेन्यू कलेक्शन के जो भी तरीक़ाकार जो है वो तय हुए थे, उन्हीं के ऊपर अमल हो रहा है और उसी के मुताबिक अमल हो रहा है। बट राना साहब, ऐसे में IMF का वफ्द भी पाकिस्तान में है, आवाम सवाल कर रहे हैं, ये IMF पाकिस्तान का बजट जो है वो बना रहा है, मजीद 215 अरब रुपए के नए टैक्सेस की बात की जा रही है जो आवाम से ही इवेंचुअली वसूल होंगे। कितना कोई सख्त बजट होने जा रहा है आवाम के लिए? नहीं, ये भरपूर कोशिश की जाएगी इस बारे में। जो गवर्नमेंट की कमेटी है उसकी कंसल्टेशन जो है वो जारी है। प्राइम मिनिस्टर साहब ख़ुद उसको भी जो है वो गाहे बगाहे या दूसरे तीसरे रोज़ जो वो चेयर करते हैं। तो भरपूर कोशिश की जाएगी कि महंगाई को जो है उसको कम किया जाए। राइट। और राना साहब, अगरचे फाइनेंस मिनिस्ट्री की जानिब से तरदीद भी आई है, पर कुछ खबरें ये गर्दिश करने लगी कि डार साहब को आइंदा बजट जो है उसकी प्रिपरेशन के हवाले से कोई अहम जिम्मेदारी सौंपी गई है। नहीं, देखिए, बतौर नायब वज़ीर आज़म जो है वो उनकी ज़िम्मेदारी है, पूरी कैबिनेट की ज़िम्मेदारी है। गवर्नमेंट ने बजट तैयार करना है, उसके बाद उसकी कैबिनेट से अप्रूवल लेनी है। पहले कैबिनेट की अप्रूवल के बाद उसे जो है वो हाउस में पढ़ा जाएगा या पेश किया जाएगा। तो इसमें गवर्नमेंट के हर पार्लियामेंट के रुकन की भी जो है वो भी जिम्मेदारी है, और इसहाक डार साहब जो है वो वज़ीर ख़ारजा होने के साथ साथ वो नायब वज़ीर आज़म भी हैं, सीनियर मिनिस्टर हैं। तो इस बारे में जो उनकी आरा होगी उनसे इस्तेमाल किया जाएगा। और फाइनेंस मिनिस्ट्री को चूंकि वो तवातुर के साथ हेड कर चुके हैं तो उनकी एक एक्सपर्टीज भी ज़रूर है, सो आप कह रहे हैं कि उनका इनपुट ज़रूर उसमें होगा। बट राना साहब, वो भी साथ ही होंगे, वो भी इन आइसोलेशन तो ना काम होता, वो भी साथ ही होंगे। राइट। राना साहब, ये ज़रूर बताइएगा, नदीम अफजल चंद साहब कह रहे थे कि इस साल इमरान खान साहब की रिहाई हो जाएगी। आप ईद बकरीद पर कैदियों के साथ ज़रा नरमी बरती जाती है, कोई कंसेशन, कोई रियायत जो है वो हुकूमत बरतने को तैयार इस वक्त है? इमरान खान साहब की एक तो इलाज के भी हवाले से इस्तदा मुसलसल उनकी पार्टी की तरफ से, उनकी फैमिली की तरफ से की जा रही है, और इस साल वाकई आपको भी नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एंटिटीज़ के दरमियान मशावरत इस नहज पर जा सकती है कि कहीं उनकी रिलीज़ मुतवक्के या मुमकिन हो सके?
نہیں دیکھیں ان کی ریلیز تو بائی دی آرڈر آف کورٹ ہوگی. وہ اس وقت مختلف قسم کی جو ہے وہ 3 جو کنوکشنز ہیں ہاں اس میں وہ پابند سلاسل ہیں، جیل میں ہیں. تو وہاں سے رہائی تو تھرو بیل آرڈر ہونی ہے یا ان کی اپیل ایکسیپٹ ہونی ہے. وہ ندیم افضل چند صاحب کہہ رہے تھے جیل حالات جب ان کو نارمل جو ہوں گے تو سزا کورٹس بھی ہوگی اس نارمل ہو میں جائیں گی. برا جی کورٹ اب نارمل کے متعلق جو ہے وہ میں تو نہیں کہہ سکتا. ان کو جب اپنے زمانے میں نارمل اور اب نارمل کا فرق اگر معلوم ہو گیا تھا تو یہ اب بھی اسیس کر کے اس بارے میں بات کر لیں. کورٹس آر نارمل، کورٹس ملک کے آئین اور قانون کے مطابق اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہیں. تو اس بارے میں جو ہے وہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ سبھی کے سامنے ہوگا. رائٹ، بٹ رانا صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ حکومت چونکہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک بار پھر انہوں نے خواہش کا اظہار کیا ہے اپوزیشن لیڈر اچکزئی صاحب سے، اور آپ کی بھی بڑی کوششیں ہیں کہ یہ ملاقات ہو سکے، یہ ملاقات کے حوالے سے آپ کیا بتائیں گے؟ کب تک ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے؟ اور مذاکرات کے ذریعے کہیں نہ کہیں معاملات اپوزیشن کے ساتھ کچھ بہتری آتے ہوئے ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے؟ جی اپوزیشن کے ساتھ بہتری آنا چاہیے، اور جیسے ہی محمود خان اچکزئی صاحب ملاقات کرنا چاہیں گے بالکل پرائم منسٹر صاحب ان کو جو ہے وہ ویلکم کریں گے. وہ آئیں، تشریف لائیں اور جو بھی ایشوز ہیں ان کے اوپر بات کریں. لیکن ابھی تک محمود خان اچکزئی صاحب نے جو ہے نا وہ مشروط طور پہ تو انہوں نے 1-2 مرتبہ بات کی ہے کہ جی پہلے یہ کروا دیں اس کے بعد پھر ہم ملاقات کریں گے، لیکن انہوں نے کوئی براہ راست ملاقات کی بات نہیں کی. اور ان کی کنڈیشن میں رانا صاحب آپ بتائیں گے کہ کیا شرط وہی ہے کہ ان کو ملاقات کرنی ہے پہلے اڈیالہ جیل؟ جی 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 ان کی یہی ہے کہ پہلے ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے. اسی طرح سے کچھ 1-2 ایشوز اور ہیں. اور اس پر حکومت جو ہے وہ کوئی غور نہیں کر رہی ہے اس ان کے مطالبے پر؟ نہیں، حکومت نے تو اس کے اوپر غور نہیں کرنا. اگر انہوں نے ملاقات کرنی ہے تو وہ ان کو جوڈیشل کسٹڈی میں ہے خان صاحب، انہیں اس بارے میں عدالت جانا چاہیے. یہ جب بھی انہوں نے ہمارے ساتھ بات کی ان کو یہی عرض کیا ہے کہ آپ ملاقات کے لیے جو ہے وہ اجازت جائیں. جب آپ کو اجازت ہی آپ نے پہلے بھی جو وہاں پہ فیسلٹیز ہیں وہ بھی ہائی کورٹ نے جو ہے وہ آرڈر سے پرووائڈ ہوئی ہے. یہ جو اپنا ہے باقی معاملہ وہ بھی جو ہے وہ عدالت کے تھرو ہی ریگولیٹ ہوتا آ رہا ہے، یہ ملاقاتوں کا بھی. تو وہیں سے یہ آرڈرز ہوئے تھے کہ جی اتنے لوگ ہوں گے، ہفتے میں 2 دن ہوگا، وکلاء ملیں گے ایک دن فیملی ملے گی، 6 لوگ ہوں گے، ان کی لسٹ اس طرح سے مرتب ہوگی، اس طرح سے جیل و کام کو ہینڈ اوور ہوگی. ساری چیزیں تو وہاں کورٹ میں جو ہے وہ تفصیلات طے ہوئی ہیں اور ان کی درخواست میں طے ہوئی ہیں. اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہو رہی تو ان کو کورٹ جانا چاہیے. رائٹ، بٹ رانا صاحب وہ جو میں نے سوال کیا تھا کہ بقرعید چونکہ اپروچ کر رہی ہے بڑی عید، اس سے پہلے حکومت کوئی خان صاحب کے حوالے سے کوئی نرمی یا کوئی ان کی ملاقات فیسیلیٹیٹ کرانے کے اوپر نہیں سوچ رہی؟ نہیں، حکومت کی طرف سے کوئی سختی نہیں ہے. وہ جیل میں بڑے اچھے، یعنی اچھا ماحول تو خیر مناسب نہیں ہے یہ بات کہنا، لیکن وہاں پہ ان کو تمام سہولتیں جو جیل میں ہو سکتی ہیں وہ ان کو دی گئی ہیں، اور ان کی لیونگ کنڈیشن جو ہیں وہ بہتر ہیں. اس بارے میں ان کے وکیل کو بھی جب انہوں نے سپریم کورٹ میں یہ مسئلہ اٹھایا تھا تو ان کے وکیل کو جو ہے وہ فرینڈ آف کورٹ کے طور پہ بھیجا گیا تھا. تو انہوں نے جو رپورٹ آگے دی اس میں بھی انہوں نے بتایا تھا کہ وہ تمام سہولتیں ان کو حاصل ہیں. رائٹ. اور رانا صاحب جاتے جاتے چونکہ اپوزیشن خود اتنی اس حد تک پاکستان تحریک انصاف میں بھی ڈویژن اتنی بیاں ہو چکی ہے، وہ خود اپنے اتنے مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، نمبرز کو لے کے اڈیالہ جیل میں کال دینی پڑتی ہے علیمہ خان صاحبہ کو، تب بھی لوگ اکٹھے نہیں ہو پاتے. پرویز رشید صاحب گزشتہ روز کہہ رہے تھے کہ حکومت کو اپوزیشن نے ایک فری ہینڈ دیا ہوا ہے. آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟
نہیں دیکھیں فری ہینڈ تو انہوں نے کسی اور معنی میں جو ہے وہ کہا ہوگا. انہیں کوئی ٹف ٹائم نہیں ہے, کوئی اپوزیشن نہیں ہے. 9 مئی کے واقعات کے بعد فری ہینڈ جو ہے وہ ان لوگوں کو جنہوں نے 9 مئی بپا کیا تھا ان کو تو